डस्का का जो इंतखाबी मार्का था मुल्क की सियासत में मुकम्मल तौर पर एक हलचल का माहौल बर्पा कर गया। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ये मानते हैं कि डस्का से उनकी कामयाबी यकीनी हुई है और वो नतीजा लेकर ही जाएंगे, मगर नून लीग ये समझती है कि धांधली हुई है और ऐसे में फिर इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक हिदायतनामे का जारी होना क्या दोबारा से इलेक्शन होने का माहौल बनता चला जा रहा है, इसके ऊपर मैं बात करूंगी। मगर तरक्याती फंड्स केस के हवाले से आपको याद होगा कि हारून साहब ने ये बताया था, बयान किया था कि एक इख्तलाफी नोट तहरीर किया जा सकता है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से, और वो हुआ। इस मसले की जड़ कहाँ है, इसको कैसे पकड़ा जा सकता है, इसके ऊपर बात होगी। आलमी कैनवस के ऊपर जब बढ़ेंगे तो ईरान सबसे ज्यादा मरकज़े निगाह इस वजह से भी है क्योंकि अमेरिका चाहता है कि ईरान के साथ जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए वो तैयार हैं, मगर ईरान के भारत के साथ जो ताल्लुकात हैं उसके ऊपर भी तफसील से बात करेंगे। चाइना के हवाले से खास तौर पे इसलिए बात होगी कि जब G7 कॉन्फ्रेंस के हवाले से जिक्र किया जाएगा तो चाइना के साथ आइंदा आने वाले वक्तों में पूरे यूरोप का रवैया कैसा हमें देखने को मिल सकता है। हारून साहब, ज़िमनी इंतखाब तो दुआएं बड़ी की गई थी, इलेक्शंस होने चाहिए, इख्तियारात नीचे तक मुंतकिल होने चाहिए, मगर डस्का का तो मामला बिल्कुल अटक के रह गया है। इलेक्शन का माहौल देख रहे हैं दोबारा बनने का? हाँ, इम्कान मौजूद है। जो सूरत हाल, अगर मैं आपको पहले ये बता दूं कि जो सूरत हाल डेवलप हो रही है जी, इसमें यूसुफ रज़ा गिलानी की कामयाबी का इम्कान मौजूद है। सरकारी पार्टी में नाराज़गी ख़त्म नहीं हो रही। आज जो इजलास था सेंट्रल पंजाब का, गवर्नर सरवर चौधरी ने बुलाया हुआ था, उसमें लोग बहुत शिकवा संज रहे और उसमें इत्तलात ये हैं कि कोई खुश नहीं थे गवर्नर साहब, जो लोगों ने शिकवा किया कि हमारी पुलिस अफसर बात नहीं सुनते और तरक्याती फंड्स और जो भी मसाइल थे, तो नाखुशी पाई जा रही है। और उधर बहुत मुतहर्रक हैं ये, यानी नवाज शरीफ की और जरदारी साहब की और मौलाना फजल रहमान की प्रायोरिटी ये है, वो सारा जोर इधर लगा रहे हैं। अब हुकूमत को इसका पूरा इदराक है या नहीं मैं कह नहीं सकता। और दूसरी ख़बर यह है कि जहांगीर तरीन पूरी तरह मुतहर्रिक नहीं हो रहे। ये जो मीडिया में तासुर है ना कि वो बहुत मुतहर्रिक हो गए, ये बात सही नहीं है। ये हमने भी कल कहा था, भाई हमारा ज़रिया भी अखबार नवीसी थे जो ज़्यादा घूमते फिरते हैं, कि जहांगीर तरीन जो है वो उनसे हफीज़ शेख ने रब्ता किया। आज ये पता चला कि हफीज़ शेख का तो हमेशा उनसे रब्ता रहा, कभी रब्ता मुनक़ते हुआ ही नहीं। और जो लोग भेजे गए यानी आमर डोगर जी, और बहुत उन्होंने सरगर्मी से कोशिश की, तो वो इसमें उन्हें उलझाएंगे, नून लीग इसमें उन्हें उलझाएगी। लेकिन बहरहाल फैसला इलेक्शन कमीशन को करना है। इलेक्शन कमीशन को अपनी मुतालबा कर रही है कि इलेक्शन कराएं दोबारा। नहीं, दोबारा देखिए ये इलेक्शन कमीशन पे मुनहसर है, मगर ये कि बाकियों पे। यहाँ एक बड़ा दिलचस्प सवाल है, क्या जो वहाँ पे फार्म 45 होता है उस पर रिज़ल्ट दिए जाते हैं, पोलिंग एजेंटों को जो रिज़ल्ट दिया गया है क्या वो मुख्तलिफ है? जो अब सबमिट किया जा रहा है, नहीं देर से पहुँचे, अगर वो रिज़ल्ट एग्जैक्टली वही है तो इसका मतलब ये है कि वो धुंध वाली बात दुरुस्त हो सकती है। ये इलेक्शन कमीशन मुतय्यन करेगा। और ये इलाका है वरियो ख़ानदान का और राना शमीम का, ये दोनों नून लीग के हामी हैं। अब उनका ये कहना है, PTI के लोग ये कह रहे हैं कि ये तो इनका असर और रसूख था और सिविल सर्विस में भी था, तो इन लोगों ने अगर कोई रुकावट पड़ी है तो इनकी वजह से पड़ी होगी। लेकिन सरकारी मौक़िफ़ PTI का बाकायदा मौक़िफ़ ये हुकूमत का भी यही है कि धुंध थी। अब ये इलेक्शन कमीशन इसका मुतय्यन करेगा। ठीक है, लेकिन हारून साहब जो वीडियोस ये आज भी मरियम साहबा और उनके साथी बड़े शदीद गुस्से में क्यों नजर आ रहे हैं, वो वीडियोस भी शेयर कर रहे हैं कि किस तरह से बैग वो जा रहा ना रवैया है ना जी, इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात में बेहतरी आई है नून लीग की और अपोजिशन के एज ए होल भी। और वो ये समझते हैं कि ये जारहाना रवैया जो है यही नतीजा खेज़ हो सकता है, इनको दबाव में रखें। PTI की तंजीम अच्छी नहीं है। देखिए ना, ये जो हल्का है डस्के का, इसमें जो पॉपुलर आदमी था पीर मदनी एक साहब हैं, उनका बड़ा रसूख है। ये जो बुनियादी तौर पे फ़र्क पड़ा है, बड़ा फ़र्क इसलिए पड़ा है कि पिछली दफ़ा तो उनका साहबजादा उस्मान जो है वो खड़ा हो गया था इलेक्शन में और उसने 55,000 वोट लिए थे, 55,000। अब वो काफ़ी उनका रसूख है, लोग उन्हें एक रूहानी शख्सियत समझते हैं और उनके पास लोग जाते हैं। फिरदौस आशिक अवान भी जाती हैं, उन्हीं ने मनाया कहा जाता है। इधर सबसे ज़्यादा मुतर्रक फिरदौस आशिक अवान थी और उस्मान डार थे जी। और
مجھے نہیں لگتا کہ حکومت نے براہ راست اوپر کی سطح سے مداخلت کی ہے، لیکن یہ کہ مقامی سطح پہ تو ایسی اطلاعات ہیں کہ افسروں کو لالچ والچ دیا پی ٹی آئی کے لوگوں نے، اور نون لیگ کا بھی رسوخ انہوں نے بھی دیا. دھاندلی کی تو سب کرتے ہیں، جتنی کسی کی کیپیسٹی ہے کرنے کی کوشش کرتا ہے. کوئی پارٹی ایسی نہیں ہے جو جس کے بارے ہم کہہ سکیں وہ بیسیکلی دھاندلی کے خلاف. اچھا، دوسرا پہلو یہ بڑا دلچسپ ہے کہ وزیر آباد میں بھی 5000 ووٹ ہے میکسیمم جو فرق ہے، تو نون لیگ اپنے ووٹ تو لے گئی مگر اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. اب مہنگائی ہے، معیشت خراب ہے، بے روزگاری ہے، اور یہ سمجھا جا رہا تھا کہ سینٹرل پنجاب میں تو ون سائیڈڈ ہے. اب یہ ون سائیڈڈ تو نہیں رہا، اور ڈسکا میں تو وہ ان کا دعویٰ ہے کہ وہ جیت گئے، اور یہ جو دوبارہ الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ جو فائنلی رزلٹ کمپوز ہوا ہے وہ یہ ان حلقوں میں کیا یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمارے پولنگ ایجنٹوں کو فارم 45 نہیں ملے جس پہ رانا ثناء اللہ اور دوسرے لوگ اتنا بہت زور دے رہے عثمان ڈار کہتے ہیں کہ فارم 45 ہمیں دیر سے موصول ہوئے، اس لیے ریزلٹس کے حوالے سے نہیں، دیر سویر کا سوال نہیں ہے. اگر ان کے لوگوں کو وہیں دے دیے گئے وہ وہیں دیے جاتے ہیں، دیر سویر کا تو سوال ہی نہیں. دیر کا مطلب تو پھر دھندلی بات میں کچھ وزن پیدا ہوتا ہے. صحیح ہے، یہ نہیں ہے الیکشن کمیشن متعین کرے. اچھا، یہ عجیب بات ہے کہ وسطی پنجاب میں ایسا سخت مقابلہ. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے ایک تو وہی جو میں نے کل عرض کیا تھا کہ لوگ روز روز کی تبدیلیاں نہیں چاہتے. دوسرا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی اگر تنظیم بہتر ہو تو وسطی پنجاب میں بھی اس کے ووٹ کم نہیں ہے. یعنی اتنی بے روزگاری اور اتنی مہنگائی، بجلی مہنگی ہو گئی، گیس مہنگی ہو گئی، پٹرول مہنگا ہو گیا، ہر چیز مہنگی ہو گئی. عام استعمال کے اشیاء، گھی، آٹا، چینی، دال، ہر چیز. چینی تو بہت مہنگی ہو گئی ہے، آٹے کا بحران اب اتنا نہیں رہا لیکن بہرحال مہنگا تو پہلے کے مقابلے میں ہے. اور گھی جو یوٹیلیٹی اسٹور پہ بھی مہنگا ہو رہا ہے، اور تھوڑا سا نہیں مہنگا ہو رہا. اندازہ یہ ہے کہ 45 روپے اس میں جو عام بناسپتی گھی دیہات میں استعمال ہوتا ہے. ذمہ دار ہے انتظامیہ کا، تو فیلئر ہے ہی، ذمہ داری تو انتظامیہ کی. تو اچھا، وہ پولنگ ایجنٹ لے کے آ رہے تھے، دن بھر ایسے افسوسناک واقعات ہوتے رہے، تو آپ نے مانیٹرنگ کے لیے کیا کیا؟ ایک کانسٹیبل نہیں ان کے ساتھ ہو سکتا تھا، بندوق بردار نہیں ہو سکتا تھا. نہیں، نوٹس تو بعد میں لیا ہے نا. اس وقت سوال یہ ہے کہ وہ بر وقت نہیں پہنچے تو دھند تھی یا کیا تھا؟ کوئی مانیٹرنگ کا بندوبست ہونا چاہیے تھا. اور میں اس پہ زور دیتا ہوں کہ پولنگ ایجنٹوں کو جو رزلٹ دیا گیا اگر وہی ہے تو اس کا مطلب الیکشن فیئر ہوئے. اگر یہ ثابت ہو گیا تو پھر ری پولنگ نہیں ہو گئی. کتنا چانس ہے دوبارہ الیکشن؟ میں نہیں کہہ سکتا، وہ تو اس پہ منحصر ہے کہ وہ فارم جو ہیں جن پہ ووٹ اتنے ہی ہیں. اچھا، اب آ جائیں پختونخوا پہ. جی، پختونخوا میں تو بالکل اب یہ واضح ہو گیا، کل رات کو ہی واضح ہو گیا تھا کہ خٹک خاندان ذمہ دار ہے. انہوں نے کھلم کھلا ساتھ دیا نون لیگ کے امیدوار کا، فائرنگ کی، جشن منایا. گھر کے بھیدی نے لنکا ڈھا دی. اگر وہ اپنا خود الیکشن لڑ رہے ہوتے پرویز خٹک تو کیا وہ یہ ہونے دیتے اور مصالحت نہ کرتے؟ اس سے بنیادی ایک تو خیر نون لیگ اور جے یو آئی کا الائنس تھا، میرے ذہن میں تھا شاید اے این پی بھی تھا، وہ اس سے فرق پڑا. ایک جو حکومت وہ بھی اپنا وسیم اکرم پلسی ہے نا، چیف منسٹر جو ہیں پختونخوا کا، محمود صاحب، تو 7.5 سال ہو گئے، اور پہلے 5 سال میں تو کارکردگی جو ہے نسبتاً اچھی تھی. انٹرنیشنل ادارے بھی یہی کہہ رہے تھے، کوئی جنگلات لگایا، اسپتال بہتر کیے، اسکول بہتر کیے، پٹوار کو بہتر، لیکن اب تو کوئی کارکردگی نہیں ہے.